एक बार मौलाना साहब ने पूरी जमात को भेजा उन उलमा के पास, कहा हम तो हौसला हार गए थे, अल्लाह भला करे इन उलमा का, कैसी मुसीबत की घड़ी में इन लोगों ने आके संभाला। और मौलाना शाह मदनी ने कहा अगर बंगला वाली मस्जिद में ताला लगा दिया है तो आईटीओ में जमीयत का दफ्तर आपके सामने, जब तक वहां ताला रहेगा जमीयत के दफ्तर में बंगला वाली मस्जिद का सारा काम आप कीजिए। धरती पर जितने मसाजिद है सारे के सारे मसाजिद को मुसलमानों मरकज बना दो, लेकिन काम पर समझौता हम नहीं करेंगे। मानने का हद है, इसको याद रखिएगा। जब तक अल्लाह का हुक्म ना टूटे और नबी की सुन्नत नहीं छूटे तब तक मानेंगे। अमीर शरीयत ने दीन बचाओ देश बचाओ कॉन्फ्रेंस में पूरे बिहार झारखंड को जो जमा किया था पटना के गांधी मैदान में, क्यों कि 3 तलाक के मामले में अल्लाह का हुक्म टूट रहा है तो भारत सरकार का हम नहीं मानेंगे। अरे सदा लगा करके वो बंदा अल्लाह से जा मिला, अल्लाह उसको उसका सिला दे रहा होगा, कोशिश हमारे आपके हाथ में है। मेरे बुजुर्गों, हज़रत मौलाना रशीद अहमद गंगोही रहमतुल्लाह अलैह फरमाया करते थे कि जो होना है दुनिया में हो करके रहेगा, लेकिन कोशिश करने वाले को अल्लाह मैदान महशर में महरूम नहीं करेगा। कादियानियत आज भी दुनिया के अंदर में है, लेकिन अताउल्लाह शाह बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने आखिरी सांस तक इस अल्लाह के बंदे ने कोशिश किया, अपनी पगड़ी उठा करके पूछा, इतनी मेहनत की, पूछा किसी ने अताउल्लाह शाह बुखारी रहमतुल्लाह अलैह से कि आपकी जिंदगी कहाँ गुजरी? कहा आधी जेल में आधी रेल में। आधी जिंदगी रेल में गुजरी है, आधी जिंदगी अताउल्लाह की जेल में गुजरी है। कादियानियत के मुकाबला करते करते पूरी जिंदगी। जब इनका इंतकाल हुआ तो कारी उस्मान साहब मंसूर पूरी रहमतुल्लाह अलैह ने देवबंद में पढ़ाते हुए हम लोगों को कहा था, जब इनका इंतकाल हुआ तो ख्वाब में किसी ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा, कहीं पर खड़े हैं किसी के इस्तकबाल में, तो कहा किस चीज के इंतजार में अल्लाह के नबी खड़े हैं? कहा मेरा एक लाडला, मेरा एक दुलारा, मेरा एक बाबू, मेरा एक प्यारा अताउल्लाह शाह बुखारी, जिसने मेरे खत्म नबूवत की हिफाजत के लिए आखिरी सांस तक दिया, आज अताउल्लाह का इंतकाल हुआ है तो मोहम्मद मुस्तफ़ा उसके इस्तकबाल में खड़ा है। मेरे बुजुर्गों, हिम्मत से रहिए, हिम्मत से रहिए। आका इंतजार में खड़े हैं हौज़े कौसर का जाम लेकर के। इस मिंबर पर बैठ करके आका ने कहा कि मेरी उम्मत हौसला नहीं हारना, हिम्मत नहीं हारना, और आपने फरमाया कि मैं कह करके जा रहा हूँ, वो देख रहा हौज़े कौसर पर, थोड़ा सा बर्दाश्त करना, हौज़े कौसर पर मेरी तुम्हारी मुलाकात हो रही है। राजपाल को जो शख्स ने कत्ल किया था मेरे बुजुर्गों, गाजी अलीमुद्दीन थे, तो मुसलमान जज था। मुसलमान जज ने कहा कि फांसी का फंदा फैसला हो गया इसको, तो 14-15 दिन से ये मौत की जो है क्या कहते हैं कि कोठरी में इसको बंद था कि फलां इसको फांसी देना है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में राजपाल ने गुस्ताखी किया था, तो एक मामूली दर्जे का आदमी था गाजी अलीमुद्दीन, इसने उस आदमी को कत्ल कर दिया। कानून में बातें चली, गाजी अलीमुद्दीन को फांसी की सजा सुना दी गई। उस वक्त का जज मुसलमान था। उस मुसलमान ने कहा कि गाजी अलीमुद्दीन तुम सिर्फ एक बार मेरे सामने में ये कह दो कि जिस वक्त मैंने गुस्ताखे रसूल को कत्ल किया था मैं होश में नहीं था, कानून मेरे हाथ में, कलम मेरे हाथ में, कागज मेरे हाथ में, और अदालत की कुर्सी का मैं मालिक हूँ, सिर्फ ये कह दो कि जिस वक्त मैंने गुस्ताखे रसूल को कत्ल किया था उस वक्त मैं होश में नहीं था, तो फांसी के फंदे से मैं तुझे बचा लूंगा। उस राजपाल ने कहा कि आप मुझे जिंदगी की लालच देकर के ये कह रहे हैं कि मैं कह दूं कि जिस वक्त मैंने गुस्ताखे रसूल को कत्ल किया था मैं होश में नहीं था तो मैं बच जाऊंगा। सुन लीजिए जज साहब, मैं तो ये कहता हूँ कि मैं पूरी जिंदगी बेहोश रहा, पूरी जिंदगी बेहोश रहा, पूरी जिंदगी बेहोश रहा। जिस वक्त मैंने गुस्ताखे रसूल को कत्ल किया था उसी वक्त मुझे होश आया था। पूरी जिंदगी में बेहोश रहा, जिस वक्त मैंने आका की शान में गुस्ताखी करने वाले को कत्ल किया था उसी वक्त मुझे होश आया था। और आप मुझे क्या तसल्ली दीजिएगा? 14-15 दिन से मौत की कोठरी में फांसी के इंतजार में मैं बैठा हूँ। हर रात हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे सामने में ख्वाब में आते हैं और कहते हैं गाजी अलीमुद्दीन हिम्मत नहीं हारना, फांसी के फंदे पर चढ़ने के बाद मोहम्मद मुस्तफ़ा गले लगने को इंतजार। हिम्मत मर्दा मदद खुदा, जिसकी जैसी कुर्बानी होती है वैसी रब की मेहरबानी होती है। मेरे बुजुर्गों, मेरे दिनी भाइयों, हालात कभी अच्छे नहीं रहे हैं। हालात हर जमाने, बहुत सारे जमाने मेरे लॉकडाउन रहे हैं, पाबंदियां रही हैं। अगर पिछले लोगों ने इस तरीके से मदरसों को छोड़ दिया होता जैसा आज हम लोगों ने छोड़ा है, अब पिछले लोगों ने मस्जिदों को ऐसा छोड़ा होता जैसा आज हम लोगों ने वीरान कर दिया, अब पिछले लोगों ने बच्चों को ऐसा सिलाई के हवाले कर दिया होता जैसा आज हमने हवाला किया, तो कितने 100 साल पहले ये दीन दुनिया में खत्म हो चुका होता। आज हम यहाँ मस्जिद में नहीं मंदिर में कहीं घंटी बजाते होते।
ایسے حالات بدلتے ہیں. طارق ابن زیاد اپنے جو جوانوں کو لے کر کے اندلس فتح کرنے کے لیے نکلا. راستے میں دریا تھا, دریا پار کیا, دریا کشتی کو کنارے میں لگایا اور کہا کہ میرے ساتھی بتاؤ, سامنے میں اندلس ہے, پیچھے ندی ہے, یہ ملک تمہیں تم فتح کر پاؤ گے کہ نہیں کر پاؤ گے؟ ان لوگوں نے کہا کہ طارق ابن زیاد کچھ ششوپن میں دیکھا ڈاواڈول ہو رہے ہیں, پتہ نہیں فتح ہوگا کہ نہیں ہوگا. نیا علاقہ ہے, یورپ کا علاقہ ہے, نیا ملک ہے, نیا خطہ ہے, نیا دیش ہے, کچھ لوگوں کو ڈاواڈول ہوتے دیکھا. تو طارق ابن زیاد نے, توجہ کیجیے گا, طارق ابن زیاد نے سب سے پہلے کہا کہ چند ساتھیوں کو اس کشتی میں آگ لگاؤ, اس کشتی میں آگ لگاؤ. کشتی میں طارق ابن زیاد نے آگ لگوا دیا. اس کے بعد کہا کہ کان کھول کر کے سن لو, سامنے دشمنوں کا دیش ہے, اب پیچھے یہ دریا ہے جس میں کشتی کو میں نے جلا دیا ہے, اگر پیچھے لوٹو گے تو سب ڈوب کر کے مر جاؤ گے, اور سامنے دشمنوں کا دیش ہے. اب نئے سرے سے سر میں کفن باندھو اور پھاڑا باندھو اور ہمت کر کے طے کرو کہ ملک یا تو فتح ہوگا, اور نہیں فتح ہوا تو ہم سب یہی جان دیں گے, یہی قبر بنے گی, میدان محشر میں ہم لوگ اندلس کی دھرتی سے کھڑے ہوں گے. سارے لوگوں نے کہا کہ نعرے تکبیر اللہ اکبر, اور اس کے بعد جو قدم بڑھایا تو ارادوں پر اللہ نے پورے ملک کو فتح کیا, اور 800 سال تک پوری دنیا کے اندر بھی اسلام پھیلا ہے. وہاں سے ایک آدمی کے ایک کشتی جلانے پر اور چند نوجوانوں کے چند ساتھیوں کے محنت کرنے پر 800 سال تک اسلام وہاں پر باقی رہا. اور محمد بن قاسم 16 سال کا جوان تھا. اسی ہندوستان کی دھرتی پر, سرزمین پر, ایک بادشاہ نے چند لڑکیوں کے ساتھ مسلمان کی بیٹیوں کی عزتوں سے کھلواڑ کیا اور کہا تم اپنے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بلا کر کے لاؤ. یہ للکار جب 16 سال کے جوان محمد بن قاسم کے کانوں تک پہنچی, یہ تڑپ گیا یہ جوان, کیا اس امت کے جوانوں کے رگوں میں خون دوڑتا تھا. یہ حجاج ابن یوسف کے پاس گیا, کہا کہ مجھے اجازت دیجئے, میرے نبی کے نام کو للکارا ہے. یہ 16 سال کا محمد بن قاسم اس کا جواب دینے کے لیے جائے گا, اور خون کا آخری قطرہ میں اپنے ہاتھ میں مٹھی میں جان لے کر کے جانا چاہتا ہوں. حجاج ابن یوسف نے کہا کہ بیٹا, نہ تیرا مونچھ نکلا ہے, نہ داڑھی نکلی ہے, 16 سال تیری عمر ہے, اور کہاں ہے عراق اور کہاں ہندوستان, تو کیسے جائے گا؟ کہا آپ اجازت, کہا نہیں میں اجازت نہیں دے سکتا. کہا امتحان لے لیجئے, آزما لیجئے, چیک کر لیجئے, انٹرویو لیجئے, میں پاس ہو گیا. تو کہا ٹھیک ہے. اس وقت پورے عرب دنیا کا سب سے بڑا شہسوار تھا سلیمان بن عبد الملک. سلیمان کہا اگر سلیمان بن عبد الملک کو کشتی میں, اکھاڑے میں, میدان میں تو پچھاڑ دے گا تو میں ہندوستان جانے کا میں جانے کی اجازت دے دوں گا. تو ایک طرف سلیمان بن عبد الملک کو اتارا گیا, اور ایک طرف یہ دین کے غم میں تڑپنے والا 16 سال کا محمد بن قاسم الثقفی کو اتارا گیا, اور ہزاروں لاکھوں کا مجمع اکھاڑے کے چاروں طرف کھڑے ہو گئے. 2-4 رون اور پیترا مارا ہے سلیمان بن عبد الملک اور محمد بن قاسم نے 2-4 رون اور پیترا مارا. اس کے بعد اس 16 سال کے جوان نے جو نیزہ اٹھا کر کے عرب کے سب سے بڑے ہیرو پہلوان بہادر کے 15 میں مارا, تو لڑکھڑا کر کے زمین پر وہ شہسوار گر گیا. چاروں طرف سے تالیوں کی سوغات آئی. محمد بن قاسم جیت گیا, جیت گیا, جیت گیا. اس نے کہا کہ خبردار, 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 تمہارے تالیوں کی سوغات کی مجھے ضرورت نہیں ہے, اور میں اس لیے میدان کو سر نہیں کیا ہوں, میں یہ میدان نہیں جیتا ہوں. کان کھول کر کے سن لو, ہمارے نبی کی بیٹیوں کی عزتیں نیلام ہو رہی ہندوستان کی دھرتی پر, اور میرے نبی کے نام کو للکارا ہے. میں اس مجمع میں چاہتا ہوں کہ کون کون ایسے لوگ ہیں جو یہاں پر میرا ساتھ آخری سانس تک دے, اور ہمارے نبی کے للکار کو آواز دینے کے لیے, جس نے للکارا ہے لبیک کہنے کے لیے, ہاں آخری سانس تک, چلے کی, 4 مہینے کی, سال کی, عشرہ کی, سیروزہ کی, 2 ماہ کی نہیں, موت تک کے لیے بتائے کون کون تیار ہیں. تو چاروں طرف سے ہاتھ اٹھائے, محمد بن قاسم میرا نام لکھو, میرا نام لکھو, میرا نام لکھو. اسی مجمع میں 6000 آدمیوں نے نقد موت تک کا نام دیا. اب وہ 6000 آدمی کو لے کر کے محمد بن قاسم چلا, اور حجاج بن یوسف نے کہا, حجاج بن یوسف سے کہا میں نے میدان کو بھی فتح کر لیا اور فوج بھی میں نے بنا لی ہے, اب آپ مجھے اجازت دے دیجئے. مجبور تھا, اس نے اجازت دی ہے. اور یہ جو عراق سے چلا ہے 16 سال کا جوان, تو بیچ میں ازبکستان, تاجکستان, افغانستان, سمرقند, بخارا, یہ سارے ملکوں میں 16 سال کے جوان مکمل اسلام پھیلاتے اور دین کا اللہ کا کلمہ بلند کرتے کرتے اور محمد مصطفیٰ کے دین کا جھنڈا لہراتے ہوئے ہندوستان کے ساحل سندھ تک پہنچا ہے. اور 18 سال کی عمر میں اس نوجوان کو اس امت نے شہید کر دیا. یہ 16 سال کا جوان میدان محشر میں کھڑا ہوگا تو ہندوستان سے لے کر عراق تو جتنے ملک ہیں آج, ہزاروں سال کے اندر میں جتنا دین پڑھا گیا, سنا گیا, سیکھا گیا, اور قیامت تک جتنا دین پر عمل ہوگا, یہ سارا کا سارا 16 سال کے جوان کے کھاتے میں جائے گا. میرے بزرگوں, آج بھی آقا کا حکم ٹوٹ, آقا کی سنتیں مٹ رہی ہے اور اللہ کا حکم ٹوٹ رہا ہے. ہمت کر کے بتائیں کون کون ساتھی نقد 4 مہینے کے لیے چلا کے لیے تیار ہے.
بتا ہمت کا